बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुजात वॉइस के तमाम दोस्तों को मोहब्बत भरा सलाम। आप देख रहे हैं शुजात वॉइस चैनल। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, आज की ये तफसीलात आप अहबाब की गोशे गुजार करने का फ़कत इतना सा मकसद है कि आपके दिल में इसके हुसूल का शौक़ पैदा हो और आप अच्छे आमाल से इसको हासिल करने की कोशिश करें और इस फ़ानी दुनिया को आखिरत की ज़िंदगी पर तरजीह ना दें। आज का हमारा मौजू जन्नत क्या है। मेरे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को इनके अच्छे अच्छे आमाल का अपने फ़ज़ल व करम से बदला देने के लिए आखिरत में जो शानदार मुकाम तैयार कर रखा है, इसका नाम जन्नत है और इसी को बश्त भी कहते हैं। जन्नत में हर किस्म की राहत और शादमानी का सामान मौजूद है। सोने, चांदी, मोती और जवाहरात के तख्त और ऊंचे ऊंचे महल बने हुए हैं। जगह जगह रेशमी कपड़ों के खूबसूरत और नफीस खेमे लगे हुए हैं। हर तरफ तरह तरह के लजीज और दिलचस्प मेवों के घने शादाब और सायादार दरख्तों के बागात हैं। इन बागों में शीरी पानी, नफीस दूध, उम्दा शहद और शराब की नहरें जारी हैं। किस्म किस्म के बेहतरीन खाने और तरह तरह के फल साफ़ सुथरे और चमकदार बर्तनों में तैयार कर रखे हैं। आला दर्जे के रेशमी लिबास और सितारों से बढ़कर चमकते और जगमगाते हुए सोने, चांदी और मोती और जवाहरात के जेवरात, चांदी बिछी हुई और मसनदें लगी हुई दुनिया की औरतें और जन्नत की हूरें जो बे इंतहा हसीन और ख़ूबसूरत हैं। खिदमत के लिए खूबसूरत लड़के चारों तरफ दस्त बस्ता हर तरफ हाजिर हैं। हर जन्नत में हर किस्म की बेशुमार राहतें और नेमतें तैयार हैं। जन्नत की हर नेमत इतनी बेनज़ीर और इस कदर बेमिसाल है कि ना कभी किसी की आँख ने देखा होगा, ना किसी कान ने सुना होगा, ना किसी दिल में इसका ख्याल गुज़रा होगा। जन्नती लोग बिला रोक टोक इन तमाम नेमतों लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे और इन तमाम नेमतों से बढ़कर जन्नत में सबसे बड़ी नेमत यह है कि अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा। जन्नत में ना नींद आएगी, ना कोई मर्ज़ होगा, ना बढ़ापा होगा, ना मौत होगी। जन्नती हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे और हमेशा तंदुरुस्त और जवान ही रहेंगे। अहले जन्नत खूब खाएंगे मगर ना इनको पेशाब आएगा और ना ही पाखाना की हाजत होगी। ना वो थूकेंगे और ना इनके नाक बहेंगे। बस एक डकार आएगी और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार पसीना बहेगा और खाना पीना हज़म हो जाएगा। जन्नती हर किस्म की फ़िक्र से आज़ाद और रंजो गम की ज़हमतों से महफूज रहेंगे। हमेशा हर दम और हर कदम पर शादमानी और मसरत की फ़ज़ाओं में शादो आबाद रहेंगे। किस्म किस्म की नेमतों और तरह तरह की लज्जतों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। मेरे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि जन्नत है कहाँ। पर ज़्यादा सही कौल ये है कि जन्नत आसमान के ऊपर है, क्योंकि कुरान मजीद में इरशाद है यानी सिदरतुल मुंतहा के पास ही जन्नतुल मावा है। एक और हदीस में आया है कि जन्नत की छत अर्श पर है। जन्नत की कितनी किस्में हैं? जन्नतों की तादाद 8 है, जिनके नाम ये हैं: दारुल जलाल, दारुल करार, दारुल सलाम, जन्नतुल अदन, जन्नतुल मावा, जन्नतुल खुल्द, जन्नतुल फिरदौस, जन्नतुल नईम। जन्नत की मंजिलें हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के 100 दर्जे हैं और हर 2 दर्जों के दरमियान 100 बरस की राह की मसाफत है। एक और हदीस में आया है कि जन्नती लोग जब जन्नत के बाला खानों को इस तरह देखेंगे जिस तरह तुम लोग ज़मीन से मशरक़ या मग़रब में चमकने वाले तारों को देखा करते हो। जन्नत के फाटक हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के फाटक इतने बड़े होंगे कि इनके दोनों बाजू के दरमियान 40 बरस का रास्ता है। मगर जब जन्नती लोग दाखिल होने लगेंगे तो इन फाटकों पर जो इनकी कसरत से तंगी महसूस होने लगेगी। जन्नत के बागों के बारे में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मोमिन जब जन्नत में दाखिल होगा तो वो 70,000 ऐसे बाग देखेगा कि हर बाग में 70,000 दरख्त होंगे और हर दरख्त पर 70,000 पत्ते होंगे और हर पत्ते पर लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हर पत्ते की चौड़ाई मशरक़ से मग़रब तक के बराबर होगी। एक रवायत में है कि जन्नत के तमाम दरख्तों के तने सोने के हैं। जन्नत की इमारतों में
ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی ہے۔ ان کا گارا نہایت ہی خوشبودار مشک ہے اور ان کی کنکریاں موتی یا یاقوت کی ہیں اور ان کی دھول زعفران ہے۔ یہ بھی مروی ہے کہ بعض عمارتیں نور کی اور بعض یاقوت سرخ کی اور بعض زمرد کی ہیں۔ جنت کی نہریں اور حوض کوثر۔ جنت میں پانی، شہد، دودھ اور شراب کی نہریں بہتی ہیں۔ جب جنتی پانی کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسے حیات ملے گی، پھر ان کو دوبارہ موت نہیں آئے گی۔ اور جب دودھ کی نہر سے پئیں گے تو ان کے بدن میں ایسی طاقت پیدا ہوگی کہ پھر کبھی کمزوری نہ ہوگی۔ اور جب شہد کی نہر میں سے پی لیں گے تو انہیں ایسی صحت اور تندرستی مل جائے گی کہ دوبارہ وہ بیمار نہ ہوں گے۔ اور جب شراب کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسی خوشی کا سرور حاصل ہوگا کہ دوبارہ کبھی غمگین نہ ہوں گے۔ میرے عزیز دوستو، یہ چاروں نہریں ایک حوض میں گر رہی ہیں جس کا نام حوض کوثر ہے، اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ حوض کوثر ہے جو جنت کے اندر ہے، لیکن قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حوض سے اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ جنت کے چشمے۔ ان چاروں نہروں کے علاوہ جنت میں چشمے ہیں جن کے نام یہ ہیں: کافور، زنجبیل، سلسبیل، رحیق، تسنیم۔ اہل جنت کی عمریں۔ ہر جنتی چاہے وہ بچپن میں مرا ہو یا بوڑھا ہو کر وفات پائی ہو، ہمیشہ جنت میں اس کی عمر 30 برس کی ہوگی۔ اس سے کبھی نہ زیادہ بڑھے گی اور نہ کبھی کم ہوگی۔ وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی طرح جوان ہوتے ہوئے آرام اور راحت کی زندگی بسر کرتا رہے گا۔ جنتیوں کی بیویاں۔ ایک ادنا درجے کے جنتی کو 80,000 خدام اور 72 بیویاں اور اس کے علاوہ موتی اور یاقوت کا اتنا لمبا چوڑا خیمہ گاڑا جائے گا جتنا کہ جابیہ اور صنعا کے 2 شہروں کے درمیان فاصلہ ہے۔ حوروں کا جلسہ اور گانا۔ جنت میں حوروں کا جلسہ ہوگا جس میں حور اس مضمون کا گانا سنائیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی فنا نہ ہوں گے، ہم چین میں رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی غمگین نہ ہوں گے، ہم خوش رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی ناراض نہ ہوا کریں گی۔ مبارکباد ان کے لیے جو ہمارے لیے ہوں اور ہم ان کے لیے ہیں۔ جنت کے بازار۔ جمعے کے دن جنت میں ایک بازار لگا کرے گا، اس میں شمالی ہوا ہوگی اور جنتیوں کے چہروں اور کپڑوں پر لگے گی تو ان کے حسن و جمال میں نکھار پیدا ہوگا، وہ بہت زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے۔ اور جب وہ بازار سے پلٹ کر اپنے گھر جائیں گے تو ان کے گھر والے کہیں گے تم تو خدا کی قسم حسن و جمال میں بہت بڑھ گئے ہو۔ تو یہ لوگ کہیں گے ہمارے پیچھے تم لوگوں کا حسن و جمال بھی بڑھ گیا ہے۔ جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل کا ایک منادی اعلان کرے گا، اے اہل جنت، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک اور وعدہ باقی ہے۔ پھر ایک دم اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حجاب اقدس کو دور فرما دے گا اور جنتی لوگ اللہ عز و جل کا دیدار کر لیں گے۔ جنتیوں کو اس سے زیادہ جنت کی کوئی اور نعمت پیاری نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کا دیدار جنت کی تمام نعمتوں سے بڑھ کر اور ایک خوبصورت نعمت ہے۔ میرے عزیز دوستو، اسی طرح بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 14ویں کی رات کی چاند کی طرف دیکھ کر ارشاد فرمایا، تم لوگ عنقریب قیامت کے دن اپنے رب عز و جل کو دیکھو گے، یعنی جس طرح چاند کو دیکھنے میں کوئی کسی کے لیے حجاب یا آڑ نہیں بنتا، بالکل اسی طرح تم لوگ اپنے رب عز و جل کو دیکھو گے۔ اگر تم لوگوں سے ہو سکے تو نماز فجر اور نماز عصر کبھی مت چھوڑنا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو معاف فرماتے ہوئے ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی کامل توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جنت کی نعمتوں سے سرفراز فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم عزیز دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو
سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔